अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा सबक है सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 165 से लेकर आयत नंबर 167 तक। चलिए अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ अपनी आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मिनन नासी, यहाँ देखिए इस नून की ज़बर को हम नून के साथ मिलाएंगे क्योंकि नून के ऊपर शद है, और जब भी नून के ऊपर शद आ जाता है तो वहाँ पर गुन्ना किया जाता है। वमिनन नासी, वमिनन नासी मैं यत्तखिज़ु। अब यहाँ देखिए मीम की ज़बर को हम या के साथ मिलाएंगे क्योंकि या के ऊपर शद है, और इसी तरह या की ज़बर को ता के साथ मिलाएंगे क्योंकि ता के ऊपर भी शद है। मैं यत्तखिज़ु, मैं यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि। अब यहाँ देखिए अल्लाह के नाम से पहले ज़ेर आ गया है तो अल्लाह का नाम बारीक अदा किया जाएगा। मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम। हमज़ा की ज़बर को नून के साथ मिलाएंगे, नून के ऊपर जज़म है। दाल के दो ज़बर को या के साथ मिलाएंगे क्योंकि या के ऊपर शद है, और हा की ज़ेर को या के साथ मिलाएंगे, यहाँ बा के साथ मिलाएंगे क्योंकि बा के ऊपर भी शद है, ठीक है। और बा की पेश को वाव के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि वाव के ऊपर जज़म है। अंदादन युहिब्बूनहुम, अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह। हा की पेश को बा के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे, बा के ऊपर शद है, ठीक है। कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू। हमज़ा के ऊपर खड़ी ज़बर इसलिए इसको एक हरकत लंबा अदा करेंगे, और यहाँ देखिए ये हमज़ा के ऊपर मद है तो इसको भी हम लंबा अदा करेंगे। आमनू वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। अब यहाँ देखिए हा की पेश को बा के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि बा के ऊपर शद है, और इसी तरह बा की दो ज़बरों को हम अल्लाह के लाम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि लाम के ऊपर भी शद है, और इस लाम की ज़ेर को इस लाम के साथ मिलाएंगे क्योंकि इसके ऊपर भी शद है और उसके ऊपर खड़ी ज़बर भी है तो इसको एक हरकत भी लंबा अदा करेंगे। हुब्बन लिल्लाह अशद्दु हुब्बन लिल्लाह वलौ यरल्लज़ीना। रा की ज़बर को लाम के साथ मिलाएंगे क्योंकि लाम के ऊपर शद है। वलौ यरल्लज़ीना ज़लमू, यहाँ देखिए मद है इसलिए इसको लंबा करेंगे। ज़लमू इज़ यरौनल अज़ाब, इज़ यरौनल, नून की ज़बर को लाम के साथ मिलाएंगे, लाम के ऊपर जज़म है। यरौनल अज़ाब अन्नल कुव्वता। हमज़ा की ज़बर को नून के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे, नून के ऊपर शद है, और जब भी नून के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना अदा किया जाता है, और इस तरह नून की ज़बर को लाम के साथ मिलाएंगे क्योंकि लाम के ऊपर जज़म है। काफ की पेश को वाव के साथ मिलाएंगे क्योंकि वाव के ऊपर भी शद है। अन्नल कुव्वता, अन्नल कुव्वता लिल्लाहि जमीअन व अन्नल्लाह। अब यहाँ देखिए आइन की दो ज़बर को हम वाव के साथ मिला रहे हैं क्योंकि वाव के ऊपर शद है। हमज़ा की ज़बर को हम नून के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि नून के ऊपर शद है, और जब नून के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना अदा किया जाता है। और यहाँ देखिए अल्लाह के नाम से पहले ज़बर आ गया है तो अल्लाह का नाम भी मोटा अदा किया जाएगा। जमीअन व अन्नल्लाह, जमीअन व अन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब, शदीदुल अज़ाब। वमिनन नासि मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह वलौ यरल्लज़ीना ज़लमू इज़ यरौनल अज़ाब अन्नल कुव्वता लिल्लाहि जमीअन व अन्नल्लाह शदीदुल अज़ाब। इज़्तबर्रअल्लज़ीना तुबिऊ। इज़ हमज़ा की ज़ेर को दाल के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे, दाल के ऊपर जज़म है। बा की ज़बर को रा के साथ मिलाएंगे क्योंकि रा के ऊपर शद है। तबर्रअ। अब ये देखिए
حمزہ کی زبر کو ہم لام کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ لام کے اوپر شد ہے. زال کی زیر کو یا کے ساتھ ملائیں گے، یا کے اوپر جزم ہے، اور زال ہمیشہ نرمی سے ادا کیا جاتا ہے. نون کی زبر کو تا کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے کیونکہ تا کے اوپر بھی شد ہے. استبرأ الذین اتبعوا، استبرأ الذین اتبعوا من الذین اتبعوا، من الذین، نون کی زبر کو تا کے ساتھ ملائیں گے، تا کے اوپر شد ہے. من الذین اتبعوا ورأوا العذاب، دیکھیں واو کے پر، را کے پر اور حمزہ کے پر تینوں کے پر زبر ہے، اس کو جلدی سے ادا کریں گے. اور واو کے پیش کو لام کے ساتھ ملائیں گے، لام کے پر جزم ہے. ورأوا العذاب، ورأوا العذاب. وتقطعت، قاف کی زبر کو تو کے ساتھ ملائیں گے، تو کے پر شد ہے. وتقطعت، تقطعت، واو ہے، وتقطعت، یہ واو اس کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے. وتقطعت بہم الاسباب، بہم الاسباب، حمزہ کی زبر کو سین کے ساتھ ملائیں اور یہاں میم کی پیش کو لام کے ساتھ ملائیں کیونکہ ان کے پر جزم ہے. بہم الاسباب. استبرأ الذین اتبعوا من الذین اتبعوا ورأوا العذاب وقطعت بهم الاسباب. وقال الذین اتبعوا، دو نقطوں والا قاف ہمیشہ موٹا ادا کیا جاتا ہے. وقال الذین، نون کی زبر کو تا کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ تا کے پر شد ہے. وقال الذین اتبعوا لو ان لنا، اب دیکھیں حمزہ کی زبر کو نون کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ نون کے پر شد ہے، اور جب بھی نون کے پر شد آ جاتی ہے وہاں پہ غنہ ادا کیا جاتا ہے. لو ان لنا کرۃ فنتبرأ، اب دیکھیں سب کے اوپر ہر حروف کے اوپر دیکھیں، فا کے اوپر نون، تا، با، را اور حمزہ کے اوپر سب کے اوپر زبر ہے، اس لیے اس کو جلدی سے ادا کریں گے. فنتبرأ، فنتبرأ، فنتبرأ منہم کما تبرؤوا منا. یہاں دیکھیں میم کی زیر کو نون کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں کیونکہ نون کے پر شد ہے، اور نون کے پر جب شد آ جاتی ہے تو وہاں پر وہ نہ ادا کیا جاتا ہے. تبرؤوا منا کذالک، زال کے اوپر کھڑی زبر اس لیے اس کو ایک حرکت لمبا پڑھیں گے، اور زال کو ہمیشہ نرمی سے ادا کیا جاتا ہے. کذالک یریہم اللہ، یہاں دیکھیں اللہ کے نام سے پہلے پیش آ گیا تو اللہ کا نام موٹا ادا کیا جائے گا. یریہم اللہ، یریہم اللہ، یریہم اللہ اعمالہم، اعمالہم حسرات، را کے پر کھڑی زبر ہے اس لیے اس کو ایک حرکت نما پڑھیں گے. حسرات علیہم وما ہم بخارجین من النار. یہاں دیکھیں نون کی زبر کو نون کے ساتھ ملا رہے ہیں اس کے، کیونکہ اس نون کے اوپر شد ہے، اور جب نون کے اوپر شد آ جاتی ہے تو وہاں پر غنہ کیا جاتا ہے. وما ہم بخارجین من النار. چلیے آج کے سبق کی دہرائی کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ومن الناس من يتخذ من دون اللہ اندادا يحبونهم كحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا للہ. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ
ہم سب کو قرآن پاک کو پڑھنے، اس پہ عمل کرنے اور اس میں غور و فکر کرنے کے ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔